नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं अज़ीज़ सलाम, हज़रत खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम जहान निस्वा के साथ। आज हमारा मौजू है ख़वातीन और रोजगार के मौक़े। हम देखते हैं कि इस्लाम ने ख़वातीन को हर तरह के हुकूक दिए हैं, उन्हें ये मौका दिया है कि वो अपनी सलाहियतों को बरूए कार ला सकें और उनके लिए शरई हुदूद में रहते हुए हर उस काम की इजाजत दी गई है जिससे वो अपनी फैमिली की किफालत कर सकें और अपने लिए रोजगार कमा सकें। तो इस मौजू पर इंशाअल्लाह बहुत ही मुदल्लल, बहुत ही मुफस्सल गुफ्तगू होगी और इसके लिए हमने स्टूडियो में मदऊ किया है दो बहुत ही खास मेहमानों को। आइए हम आपको उनसे रूबरू कराते हैं। सबसे पहले खुश आमदीद कहेंगे डॉक्टर हलीमा सादिया साहिबा को। आप इंडिया इंटरनेशनल स्कूल शारजा यूएई में प्रिंसिपल हैं, इसके अलावा इस्लामी स्कॉलर भी हैं। खुश आमदीद। खुश आमदीद कहना चाहेंगे मोहतरमा शहनाज बानो भट्ट साहिबा को भी। शहनाज साहिबा जेडी गोइंका वर्ल्ड स्कूल में सेकेंडरी सेक्शन की हेड हैं। जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ के इलाके से आपका ताल्लुक है। तो एक बार फिर अपने दोनों मेहमानों को खुश आमदीद कहते हुए अपनी बहनों का भी इस्तकबाल करना चाहेंगे जो स्टूडियो में यहाँ मौजूद हैं। और न सिर्फ ये कि आप इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं, बल्कि हमें उम्मीद है कि अपने सवालों के जरिए आप बहुत सारी ऐसी चीजें भी सामने लाएंगी जो आज हमारे इस प्रोग्राम की मानवियत में इजाफे का बायस बनेगी। तो नाजरीन, आइए चलते हैं अपने मेहमानों के पास और उनसे हम जानना चाहते हैं कि हम जब देखते हैं इस्लाम में, तो आज से 1450 साल पहले हम देखते हैं कि खवातीन दबागत का काम किया करती थी। हजरत खदीजा जो पहली उम्मुल मोमिनीन हैं, वो उस जमाने में तिजारत करती थी। तो इस्लाम ने किसी भी दौर में खवातीन के न सिर्फ ये कि इम्कानात को महदूद किया है, बल्कि शरई हुदूद में रहते हुए हर तरह की आजादी दी है। क्या कहना चाहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम औरतों के हुकूक की न सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ करता है बल्कि उन्हें मर्द के बराबर दर्जा देता है। और इस्लाम ने औरतों को एम्प्लॉयमेंट के मौक़े, दौलत को हासिल करने के मौक़े और दौलत को रखने के मौक़े भी पूरे के पूरे दिए हैं। इस्लाम वो मजहब है जिसने सबसे पहले इस बात की शनाख्त की है कि एक औरत का अपना अलग वजूद होता है। वो इस दुनिया में किसी के सहारे, किसी के भरोसे रहने के लिए नहीं आई है, बल्कि इस दुनिया में उसका वजूद इनफरादी वजूद है। और जब वो इस दुनिया में आई है तो जाहिर सी बात है कि जिस तरह मर्दों को कुछ इख्तियारात हैं, उसी तरह औरतों को भी इख्तियारात हैं। एक औरत भी पैसे अपने हिस्से का अपने पास रख सकती है, लेकिन वो पैसे आएंगे कहां से, सवाल ये है। तो इस्लाम ने इसके लिए कुछ तरीके बताए हैं, कुछ जराए बताए हैं जिनसे उसके पास वो मालो दौलत या वो पैसे आएंगे। उनमें से एक तो है कि जो भी उसको विरासत में हिस्से में मिलेगा उसके शौहर की तरफ से या उसके वालिद की तरफ से, तो विरासत में औरतों का हक मुकर्रर करना इस्लाम की वो नेमत है जो हम तमाम मुसलमान औरतों को इसका एतराफ करना चाहिए कि एक बहुत ही बड़ी नेमत उसने हमें दी है कि विरासत में जो कुछ भी हमें मिल रहा है उसके हम कुल मालिक मुख्तार हैं जी। इसके अलावा इस्लाम ने जो तरीका बताया है, एक हिबा का तरीका बताया कि जो कुछ अगर हमें कोई तोहफे में दे दे तो उसकी मिल्कियत हमारी होती है, हम उसे जिस तरह चाहें उस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा रोजगार के जरिए हम जो भी कमाई करते हैं उस कमाई पे किसी का कोई हक नहीं है। अगर शादी से पहले अगर वालिदैन के घर में रह रही है लड़की और वो बालिग लड़की है और जाहिर सी बात है वो कमाई कर रही है, तो वो अगर चाहे तो अपनी मर्जी से अपने वालिदैन को दे या ना दे, उसकी मर्जी है, लेकिन मिल्कियत उसकी होगी। और शादी के बाद अगर वो अपने शौहर के साथ रह रही है और वहां वो नौकरी कर रही है तो वहां भी वो उसकी मिल्कियत होगी और उसकी मर्जी होगी वो जितना अपने घर में चाहे खर्च करे और ना चाहे तो ना खर्च करे। तो इस तरह हम देखते हैं कि इस्लाम ने औरतों को जो माशी तौर पर खुद मुख्तार बनाया है, ये एक बहुत ही बड़ी सआदत है हम सबके लिए, जिसका इस्तेमाल सबसे पहले तो हर औरत को मालूम होना चाहिए कि उसको ये हक मिला है और फिर उसका इस्तेमाल भी होना चाहिए। जी बिल्कुल। तो विरासत के जरिए हो चाहे मिल्कियत के जरिए हो, औरत को इस्लाम ने जो है वो खुद कफील बनाया है कि वो अपने पैरों पर भी इंडिविजुअली खड़ी रह सके। अगर हम रोजगार की बात करते हैं शहनाज साहिबा, तो आज के दौर में इस्लाम में खवातीन के लिए वो कौन से मौके हैं जिनसे वो रोजगार हासिल कर सकती हैं? जैसे हम डिस्कस कर रहे थे कि कई सारी लड़कियां जो स्कूल नहीं जाती हैं लेकिन उनके वालिदैन उनको मदरसा में इजाजत देते हैं कि वो वहां जाएं। तो मुझे लगता है कि जो मदरसे में करिकुलम है उसमें चेंज लाया जाए, चेंज नहीं बल्कि एडिशन उसमें ये हो कि उसमें एप्लीकेशन बेस्ड कुछ कोर्सेज रखे जाएं। जैसे हम लोग हमदर्द में हम लोगों ने एक प्रोजेक्ट पे काम किया था, मदरसे के लिए हम लोग करिकुलम डेवलप कर रहे थे। तो उसमें अपार्ट फ्रॉम जो रिलीजियस एजुकेशन है, हमने दुनियावी तालीम भी उसमें ऐड की थी। तो जैसे एरिया निकालना, किसी दीवार का हमें एरिया निकालना है तो बच्चों को ये अगर वो जो
بھی مدرسے میں جاتا ہے اس کے بعد اس کا یہ مشن ہے کہ میں ہو سکتا میں کارپینٹر ہوں یا پینٹر ہوں یا کوئی ایسا روزمرہ کی زندگی کا کام کرتا ہوں، تو اس میں ان کو یہ پتا ہو کہ اگر میں پینٹ ایک دیوار کر رہا ہوں تو مجھے کتنا ان سے پیسہ چاہیے، تو اس کے لیے وہ اپلائی کریں گے نالج جو کہ ان کو مدرسے میں بیٹھ کے وہ نالج ہو. تو دیر ہیز ٹو بی اے لنک بٹوین ریلیجیس اینڈ دنیاوی اور دینی تعلیم کے لیے. اگر مدرسوں کی بات کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ مدرسوں کی جو تعلیم ہے وہ آج بھی اسی طرح روایتی جو ٹریڈیشنل تعلیم ہے وہ دی جا رہی ہے. ووکیشنل کورسز یا پیشہ ورانہ جو تعلیم ہے یہ کتنی ضروری ہے آج کل، لڑکوں کے لیے بھی لڑکیوں کے لیے بھی، خاص طور پر اگر ہم لڑکیوں کی بات کریں. میں تھوڑا سا یہاں پہ آپ سے اتفاق نہیں رکھوں گی، کیونکہ بہت سے مدارس اب ایسے ہیں، میرے نالج میں بہت سے مدارس ایسے ہیں جہاں پہ آج ماڈرن ایجوکیشن دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دی جا رہی ہے. جیسے کہ رامپور کا مدرسہ ہے جامعۃ الصالحات، جہاں سے میں آج سے 25 سال پہلے فارغ ہوئی تھی، تو اس وقت کا جو مدرسہ تھا وہاں جو تعلیم دی جا رہی تھی اس میں اور آج کا جو کریکولم ہے وہاں کا، اس میں بہت فرق ہے. آج وہاں ہر لڑکی کمپیوٹر لٹریٹ ہے، یعنی پرائمری سے لے کر کے ہائر ایجوکیشن تک وہاں کمپیوٹر کی تعلیم دی جاتی ہے. اس کے علاوہ وہاں BUMS کی تعلیم دی جاتی ہے. اس کے علاوہ 10ویں کلاس تک ان کو سبھی ماڈرن ایجوکیشن جو بھی ہیں، جیسا کہ شہناز ذکر کر رہی تھی کہ بچوں کو ایریا نکالنا آنا چاہیے، تو میتھمیٹکس، سائنس، ایجوکیشن، سائیکالوجی، یہ تمام علوم ان کو دیے جاتے ہیں دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ. تو مدرسہ ایجوکیشن میں بھی تبدیلیاں لائی جا رہی ہیں، کیونکہ اس کا ادراک تو ہر ایک کو ہو گیا ہے کہ صرف مدرسہ کی ڈگری سے اگر کوئی انسان روزگار کے وسائل حاصل کرنا چاہے تو اس کے لیے راستے اتنے کھلے ہوئے نہیں ہیں بلکہ محدود ہیں. بالکل، لیکن ماڈرن ایجوکیشن جو ہے وہ بہت ضروری ہے. ہم خاص طور پر یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سے اردو میڈیم اسکول ہیں یا مدرسے کے جو پروڈکٹ ہوتے ہیں جو وہاں سے فارغ التحصیل ہوتے ہیں، ان کی انگلش کا معیار شاید اس طرح کا نہیں ہوتا جس طرح کے باقی لوگوں کا ہوتا ہے جو کانوینٹ سے جنہوں نے ایجوکیشن حاصل کی ہوتی ہے. تو یہ ان دونوں کے درمیان جو ایک خلیج ہے اس کو کس طرح پاٹا جائے؟ مجھے لگتا ہے یہ جو گیپ ہے جو ایجوکیشن میں، تو میں ایک ایگزامپل آپ کو دوں گی. جس ڈسٹرکٹ سے میں بلانگ کرتی ہوں وہاں پہ ایک اسکول ہے فریدیہ اسلامیہ ہائی اسکول. تو وہ اسکول جب ہمارے پیرنٹس وہاں پڑھتے تھے وہ صرف 8 تک تھا، تو کافی ہیزیٹیشن تھی پیرنٹس کو وہاں بچوں کو بھیجنے کے لیے، کیونکہ وہ کہتے تھے وہاں تو صرف دنیاوی تعلیم دی جاتی ہے، دینی تعلیم نہیں ہے. تو وہاں پہ جو ہیڈز تھے تو انہوں نے، یہ پرائیویٹ اسکول ہے، گورنمنٹ فنڈیڈ پرائیویٹ اسکول ہے، تو وہاں پہ جو ان کے پرنسپلز وغیرہ تھے تو انہوں نے وہ مل کے ایک ایسا کریکولم میں چینج لایا. انہوں نے ایک بلاک کمپلیٹ 1 پیریڈ فار اباؤٹ 35 منٹس یا 40 منٹس کا ایک پیریڈ انہوں نے پورے اپنے ٹائم ٹیبل میں ایسا رکھا جس میں آپ کی دینی تعلیم دی جائے. ایک اور بلاک تھا کیونکہ مسجد اتفاقاً مشکل سے 10 قدم دور تھی، تو ایک بلاک انہوں نے رکھا کہ دوپہر کی نماز کے لیے آپ سب بچے نماز پڑھنے جائیں گے. اس وجہ سے سارے جتنے بھی پیرنٹس تھے جن کو یہ ہیزیٹیشن تھی کہ ہم بچوں کو اسکول نہ بھیجیں، تو اسٹرینتھ جو ہے آٹومیٹکلی سالوں میں آپ دیکھیے کتنا بڑھ گیا ہے. وہی اسکول جہاں صرف پہلے لڑکے جاتے تھے اب وہ پورا ایک سیکشن گرلز کا ایک بوائز کا ہوتا ہے. وہاں پہ انہوں نے BEd کالج بھی اب بنا لیا ہے، ٹیکنیکل کورسز وہاں پہ ہیں، تو کافی ساری چینجز آ گئی ہیں. تو مجھے لگتا ہے ایجوکیشن میں بھی گورنمنٹ کو یہ دیکھنا ہے کہ کہیں نہ کہیں مورل ویلیوز، کرپشن، یہ اتنی ساری جو دنیا میں پرابلمز ہیں یہ اسی وجہ سے ہیں کیونکہ ہمیں باقی تو سارا ایڈوانسڈ نالج ہمیں ملتا ہے، لیکن جو بیسک مورل ویلیوز ہیں، ایتھکس ہیں، جو پہلے ایز اے سوشل سائنس ایک پیریڈ ہوا کرتا تھا، وہ اب کہیں ٹائم ٹیبل کسی اسکول میں ہمیں دکھتا نہیں ہے. مجھے لگتا ہے اگر وہ چھوٹا سا ایک بلاک وہ اپنے اسکول میں انٹروڈیوس کریں اس سے کافی پروگرس ہو سکتی ہے. بالکل، تو تعلیم کو روزگار سے جوڑنے کی بہت اہمیت ہے، اور ہم کس طرح سے تعلیم کو روزگار سے جوڑ سکتے ہیں، لڑکیوں کے لیے جو افق ہے اسے اور وسیع کر سکتے ہیں، ان تمام چیزوں پر ہم گفتگو کریں گے. ناظرین وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے. آپ دیکھ رہے ہیں جہان نسواں. اپنی مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہوئے اپنی بہنوں کا بھی استقبال کرتے ہیں، اور خواتین اور روزگار کے مواقع، اس موضوع پر آج ہم یہاں گفتگو کر رہے ہیں. تو اس موضوع کے تعلق سے ڈاکٹر حلیمہ سعدیہ صاحبہ، آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ عموماً جب ہم روزگار کی بات کرتے ہیں، خواتین کے روزگار کی، تو ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ بھئی ہم تو بہت زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، ہم کس طرح اپنے گھر والوں کی کفالت کر سکتے ہیں یا کوئی روزگار اپنا سکتے ہیں، جبکہ بہت سارے ایسے روزگار ہیں جن کے لیے بہت زیادہ ہائیلی کوالیفائڈ ہونا یا بہت زیادہ تعلیم یافتہ ہونا ضروری نہیں ہے. تو ان دستکاری کے ذریعے یا سلائی کڑھائی کے ذریعے کس طرح عورت اپنے لیے روزگار کے وسیلہ کوئی ذریعہ پیدا کر سکتی ہے؟ جی شگفتہ، آپ نے وجہ فرمایا کہ عام طور پہ خواتین یہی سوچتی ہیں کہ اگر ہم بہت پڑھے لکھے نہیں ہیں، کیونکہ ان کے ذہن میں یہی ہوتا ہے کہ یا تو ہم ٹیچر بن سکتے ہیں یا ڈاکٹر بن سکتے ہیں، اور اگر یہ دونوں وہ نہیں بن پاتی ہیں تو انہیں لگتا ہے کہ اب تو ان کے لیے سارے راستے بند ہو چکے ہیں. حالانکہ ایسا نہیں ہے. جو ہماری بہنیں زیادہ پڑھ لکھ نہیں سکی ہیں، وہ 10ویں یا 12ویں پاس ہیں، ان کے لیے آپشنس یہ ہیں کہ وہ ہنر بیسڈ جو چیزیں ہوتی ہیں، اسکل بیسڈ جو چیزیں ہوتی ہیں، جو کام ہوتے ہیں، اس میں وہ جا سکتی ہیں. جیسے 12 کے بعد کوئی لڑکی نرسری ٹیچر ٹریننگ کر سکتی ہے. اس ٹیچر ٹریننگ کے بعد اگر اس کا جو خواب تھا کہ وہ ٹیچر بننا چاہتی ہے تو وہ
بڑے کلاسز کی نہ صحیح وہ جونیئر کلاسز کی کنڈر گارڈن سیکشن کی وہ ٹیچر بن سکتی ہے. وہ کورس کوئی بہت مشکل بھی نہیں ہوتا ہے اور بہت مہنگا بھی نہیں ہوتا ہے اور 1 سال کا وہ کورس ہوتا ہے. اس کے علاوہ لڑکیاں بیوٹیشین کا کورس کر سکتی ہیں. وہ 6 مہینے کا 3 مہینے کے بھی ہوتے ہیں 6 مہینے کے بھی ہوتے ہیں اور 9 مہینے کا بھی ڈپلوما ہوتا ہے. اس کے علاوہ اور بڑا کورس بھی ہوتا ہے. لیکن اگر وہ بہت جلد چاہتی ہیں کہ ان کو نوکری چاہیے تو وہ اس طرح کا چھوٹا چھوٹا کورس کر کے وہ بیوٹیشین اپنا بھی پارلر کھول سکتی ہیں, کسی پارلر میں جاب لے سکتی ہیں. اس کے علاوہ کوکری کا کورس کر سکتی ہیں. آج کل دیکھیے جو فاسٹ فوڈ کا اتنا زمانہ آ گیا ہے اور عورتیں خواتین جو ورکنگ ہیں وہ چاہتی ہیں کہ ان کو بنی بنائی چیزیں مل جائیں. تو اس طرح سے بہت ساری چیزیں ہیں مارکیٹ میں. دیکھیے بنے بنائے پراٹھے بھی مل جاتے ہیں, ہاف کوکڈ سامان مل جاتے ہیں. تو اگر اس طرح کی اس فیلڈ میں وہ جانا چاہتی ہیں تو یہ بھی بہت اچھا اسکوپ ہے ہماری بہنوں کے لیے. لیکن ہر ایک چیز میں یہ ہے کہ ان کو کچھ نہ کچھ تھوڑی سی پہلے ٹریننگ لینی پڑے گی, کیونکہ ظاہر بات ہے کہ جو گھر میں وہ کھانا بناتی ہیں اس میں اور جو ایک پروفیشنل وہ میں کھانا بنائیں گی جو دوسروں کے یہاں سپلائی کریں گے ان میں کافی فرق ہوتا ہے. اس کے علاوہ سلائی کڑھائی ہے, امبرائڈری ہے, اس طرح کے بہت سارے آپشنس ہیں جو ہماری خواتین کی. جی تو کھلا میدان ہے آپ کے پاس اور ضرورت ہے آپ کو اس میں سے صحیح جو جاب ہے وہ چننے کی. ہماری بہنوں کے پاس اگر کوئی سوال ہو جی آپ کچھ جاننا چاہ رہی ہیں؟ السلام علیکم, میرا نام نازمین ہے. میں پوچھنا چاہتی ہوں حلیمہ میم سے کہ لڑکیوں کے لیے اس کے لیے کیا اسکوپ ہے, مطلب کتنی لمٹ ہے کہ وہ کون کون سا روزگار اپنا سکتی ہیں؟ کیا اسلام نے کوئی ایسا کوئی اشارہ دیا ہے یا ایسا کچھ بتایا ہے اس بارے میں؟ جی دیکھیے اسلام کی طرف سے تو پابندی نہیں ہے, لیکن جب ہم بات کرتے ہیں لڑکیوں کے روزگار کی تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہر لڑکی ابھی انجینئر بننے والی ہے, ہر لڑکی ڈاکٹر بننے والی ہے. لڑکیوں کے اپنے ایپٹیٹیوڈ میں بھی تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے من میں یا آپ کو جو اللہ نے صلاحیتیں دی ہیں وہ کس ہنر کے لائق ہیں, آپ کس فیلڈ میں جانا چاہتی ہیں. تو سب سے پہلے تو یہ طے کیجئے کہ آپ کے اندر کیا بننے کی خواہش ہے اور کیا اس کے لحاظ سے آپ کی صلاحیتیں ہیں یا نہیں ہیں. جیسے کئی لڑکیاں ہوں گی ان کے اندر انٹرپرسنل ریلیشن شپ کی کوالٹی زیادہ ہوگی تو وہ پھر ایسے فیلڈ میں جائیں گی جیسے PRO کا کام کرنا ہے یا جیسے آفس سیکرٹری کا کام کرنا ہے, تو اس طرح کے ان کے لیے زیادہ مناسب ہے. کئی لڑکیاں کیلکولیشنز میں اگر اچھی ہیں, ان کی انجینئرنگ کا ایپٹیٹیوڈ اچھا ہے تو وہ انجینئر بنیں گی. تو سب سے پہلے تو یہ طے کیجیے کہ آپ کو بننا کیا ہے اور اس کے حساب سے آپ کی صلاحیت ہے یا نہیں ہے. اس کے بعد پھر آپ کوئی بھی فیلڈ اختیار کر لیجیے, لیکن اتنا دھیان رکھیے کہ جس فیلڈ میں بھی آپ جا رہی ہیں اس میں آپ کو آئندہ کیا کرنا ہے. کیونکہ ہم نے کئی بہنوں کو ایسا دیکھا ہے وہ MBA تک کر لیتی ہیں, پھر بعد میں سوچتی ہیں میں نے کیوں MBA کیا تھا, مجھے تو نوکری کرنی نہیں ہے, مجھے پسند نہیں ہے نوکری. تو ایسا یہ جو ہے ایک بے مقصد جو تعلیم ہے اس کو اوائڈ کیجیے. جی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ لڑکی نے بہت زیادہ کوئی ایجوکیشن حاصل کر لی ہے یا کوئی روزگار کے بھی کسی ایسے شعبے کو اختیار کیا ہے جس میں وہ بہت اچھا کر رہی ہے, لیکن اسے اپنے سسرال کی طرف سے یا اپنے ہسبینڈ کی طرف سے کسی پابندی کا سامنا کرنا پڑا ہو. کوئی ایسا مسئلہ کسی کو درپیش ہوا ہے کبھی؟ ہماری بھتیجی نے MBA کیا ہوا ہے مگر اس کے جو سسرال والے ہیں وہ کہتے کہ ہم اس کو نوکری نہیں کروائیں گے. اب بتائیے. جی آپ بتائیے. منع کر رہے ہیں کہ ہم نوکری نہیں کروائیں گے. جی اب اور بھی منع کرتا ہے کہ نہیں, اگر تو نوکری کرے گی تو اپنے گھر چلی جا. اب بتائیے کیا کریں. شہناز صاحب نہ کریں نوکری, اس میں کیا پڑھ لکھ کے نوکری کرنا کوئی ضروری تو نہیں ہے نا. شہناز صاحب نہیں, یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ صرف نوکری کر کے کچھ, اتنا پیسہ خرچہ ہوا ہے. نہیں, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ اس جو انہوں نے پڑھا ہے وہ صرف نوکری کر کے ہی اس کا استعمال کر سکتی ہیں. وہ پورا اسکول پورے گھر کا نظام ہی ان کے اوپر ہے, تو جتنے سارے سکلز انہوں نے حاصل کیے ہیں وہ سکلز گھر میں وہ استعمال کر سکتی ہیں. ورکنگ وومین جو ورک میں ہے تو وہ اپنے گھر میں زیادہ ٹائم نہیں بچوں کو شوہر کو دے پاتی ہیں, تو پھر وہ کیسے ورک بھی کریں اور بھی گھر کو بھی دیں. یہ دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھا ہے انہوں نے عورت کی. جی آج کی عورت کی دکھتی رگ پہ. دیکھیے جو ورکنگ ویمن ہیں وہ وقت نہیں دے پاتی ہیں زیادہ, یہ بات بالکل صحیح ہے. لیکن جب ہم وقت کی بات کرتے ہیں تو اس کے لیے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے کوالٹی ٹائم, کہ آپ اگر دن بھر گھر میں ہیں 24 گھنٹے گھر میں ہیں لیکن اس میں سے کتنی کوالٹی کا ٹائم آپ اپنے بچوں کو دے رہی ہیں. کیونکہ عام طور پہ ہم نے دیکھا ہے جو ہوم میکرز ہوتی ہیں وہ کچن میں زیادہ وقت دیتی ہیں یا گھر کی صاف صفائی میں یا پڑوسنوں سے بات کرنے میں یا ٹیلی فون پہ اپنے رشتے داروں سے بات کرنے میں. تو ہم ان تمام اوقات کو کوالٹی ٹائم نہیں کہیں گے. کوالٹی ٹائم وہ ہے جو آپ اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھتی ہیں, ان سے شیئر کرتی ہیں آئیڈیاز, خیالات, ان کے بارے میں پوچھتی ہیں, یا پھر آپ اپنے شوہر کے ساتھ ہوتی ہیں. تو ورکنگ ویمن کوشش یہ کرتی ہیں کہ ہم کم سے کم ٹائم میں یہ تمام چیزیں بچوں کو دے سکیں, اور جو گھر کے دیگر کام ہیں جیسے کہ صاف صفائی ہے, کپڑے وغیرہ ہیں دھونے ہیں یا کھانا بنانا ہے, اس کے لیے ہم کوئی خادمہ رکھ لیں تاکہ وہ کما رہی ہیں خود ہی, تو اسی لیے کما رہی ہوں گی تاکہ گھر میں سہولتیں آ جائیں, تو ایک خادمہ رکھ کر کے وہ گھر کا کام کرا سکتی ہیں اور کوالٹی وقت اپنے بچوں کو اور شوہر کو دے سکتی ہیں. بالکل, یہ بھی جو ورکنگ ویمن ہے ان کی ایک بہت بڑا ان کا مسئلہ ہے. لیکن جیسے کہ بتایا کہ سب کچھ انسان کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے, وہ مینج کر سکتا ہے, مسائل کو جو ہے وہ سلجھانے کی کوشش کر سکتا ہے. اور تربیت اولاد یہ ایک بہت بڑا فریضہ ہے ہر عورت کا, ہر ماں کا.
नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल करते हैं और खुशामदीद कहना चाहेंगे अपने मेहमानों को, डॉक्टर हलीमा सादिया साहिबा को, मोहतरमा शहनाज बानो भट्ट साहिबा को और अपनी बहनों को जो यहाँ स्टूडियो में मौजूद है। नाज़रीन, खवातीन और रोजगार के मौक़े, इसके ताल्लुक से आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं। इसमें रोजगार के मौक़े भी शामिल हैं, वो मसाइल भी शामिल हैं जो बरसर रोजगार खवातीन को दरपेश होते हैं, और इसमें बहुत बड़ा मसला एक वो होता है जो तरबियत औलाद से ताल्लुक रखता है। इस बारे में हम जरूर गुफ्तगू करेंगे। यहाँ शहनाज साहिबा, अगर हम आपसे ही जानना चाहें कि कहीं ऐसा तो नहीं होता है कि वो माएँ जो जॉब करती हैं उनके बच्चे खुद को नेग्लेक्टेड महसूस करते हैं, या वो उस तरह से अपने बच्चों की तरबियत नहीं भी कर सकती हैं जिस तरह से एक घरेलू खातून करती है? मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ है। वही जैसे हलीमा सादिया कह रही थी कि क्वालिटी टाइम, जैसे हमारा दिन शुरू होता है सुबह 6:45 बजे, वापस आते हैं 4:30 बजे, उसके बाद भी आपके पास एम्पल टाइम है जो आप अपनी फैमिली को दे सकती हैं और उनके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकती हैं। तो जितना मेरा एक्सपीरियंस है, मुझे नहीं लगता ऐसा है कि कोई भी प्रॉब्लम औरत को होगी अगर वो टाइम मैनेजमेंट उनको है कि कौन से वक्त पे क्या काम करें। जैसे टीवी जो है एक बहुत ही एक मसला बन गया है हर फैमिली में। जो भी औरत अगर काम करने के बाद आती है तो अपने एंटरटेनमेंट के लिए वो टीवी देखती हैं, बच्चा क्या कर रहा है उसके लिए उनको कोई तवज्जो नहीं उनकी तरफ है। तो मुझे लगता है कि अगर आप टाइम मैनेज करें, हर एक चीज को प्रायोरिटी दें, उस बेसिस पे करें, तो मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम होगी। जी, अगर जहां तक रोजगार की बात करते हैं डॉक्टर हलीमा सादिया, आपसे हम जानना चाहेंगे, तो अमूमन ये होता है कि आजकल वालिदैन अपनी लड़कियों को बहुत ज्यादा तालीम देना चाहते हैं, बल्कि दे भी रहे हैं। उसमें दो मकासद होते हैं उनके। अव्वल तो ये होता है कि जो लड़की जो कमाने के लायक होती है तो उसकी इनकम घर पे आती है। दूसरे, जहेज की जो खुलकर डिमांड होती थी वो अब काफी कम होने लगी है। ये सोचकर कि भाई लड़की तो पहले कमाओ पूत कहा जाता था, तो लड़कियां भी कमा रही हैं। तो अगर यहाँ शादी होगी तो फिर जाहिर सी बात है कि जॉब ओरिएंटेड वाइफ मिल रही है, एक तरह से इनकम का जरिया है। तो ये दोनों चीजें जो हैं, इनमें एक तो अच्छा है कि जहेज की लानत कम हो रही है, लेकिन अगर माँ बाप लड़की की कमाई खाने की गर्ज से लड़की को तालीम दे रहे हैं तो इसे कैसा समझा जाए? तो मेरा ख्याल है कि ऐसे वालिदैन को हम नासमझ वालिदैन कह सकते हैं, क्योंकि वालिदैन जब बच्चों की तरबियत करते हैं तो सबसे पहले उनके मतमह नजर ये होना चाहिए कि ये एक दीनी फरीजा है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 12 इस बात की ताकीद की है कि वालिदैन आजमाए जाते हैं औलाद के जरिए, और औलाद की सही तरबियत, उनकी परवरिश, उनकी पर्दाख्त, यहां तक कि उनकी शादी हो जाए, ये तमाम एक ऐसा दीनी फरीजा है जिसको पूरा करने के बाद ही वो जन्नत के लिए अपने आप को हकदार समझ सकते हैं। तो सबसे पहले तो लड़कियों को अगर वो तालीम दे रहे हैं तो इस मकसद से तालीम होनी चाहिए कि हम अपनी आखिरत संवारने के लिए कर रहे हैं, ताकि मेरी बच्ची अपने जिस ससुराल में जाएगी वहां का घर संवारेगी। और अगर एक एडिशनल फायदा ये हो रहा है कि वो जॉब भी कर रही है और वो अपना घर भी संभाल रही है, तो ये इसको हम एक इजाफी फायदा कह सकते हैं। लेकिन इसी को मतमह नजर बनाना और इसी के लिए उसको जॉब कराना और पढ़ाना, जाहिर होता है इन्नमल अमालु बिन्नियात, तमाम तर अमल का दारोमदार नियत पे है। अगर वालिदैन इस नियत से कर रहे हैं तो यकीन जानिए उनको इस कोशिश का कुछ भी सिला नहीं मिलेगा। जो कुछ मिल जाएगा यही दुनिया में उनको सैलरी मिल जाएगी, अल्लाह के यहाँ किसी अजर की उम्मीद रखना बेकार है। बिल्कुल, तो ये वालिदैन को चाहिए कि वो सही अपना जो मकसद मतमह नजर है वो हमेशा साफ रखें। हमारी बहनों के पास अगर इस मौजू के ताल्लुक से कोई सवाल है, कुछ जानना चाहेंगी आप? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम कौसर है। मेरा ये सवाल है कि हम रोजगार करते हैं तो हमारे मतलब घर वालों को कोई प्रॉब्लम नहीं होती, पर जो हमारे आसपास की जो इन्वायरमेंट है उसमें जो पीपल रहते हैं तो वो कहते हैं कि नहीं, नौकरी नहीं करना चाहिए, पढ़ लिया और बस शादी कर दो। तो ये उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है तो उसे हम कैसे चेंज कर सकते हैं? ये जो अभी भी एक दकियानूसी नुक्ता नजर है लोगों का कि भाई लड़कियों को बाहर नहीं निकलना चाहिए या नहीं कमाना चाहिए, अभी भी रोजगार जो है ये लड़कों से महसूस किया जाता है। इसको किस तरह से चेंज करें, इस उनके नुक्ता नजर को? देखिए, बहुत अच्छा सवाल किया इस बच्ची ने कि यकीनन हमारे यहाँ सूरत हाल कुछ ऐसी ही है, लेकिन अगर बच्ची ये कर रही है कि हम कैसे तब्दील करें, तो मेरा मानना यह है कि दूसरों को तब्दील करने से पहले हमें पहले वो चेंज अपने अंदर लाना होगा। तो सबसे पहले तो हम ये सोचें कि खुदा न खास्ता हम तो नहीं किसी के बारे में ऐसा सोचते हैं कि कोई लड़की जा रही है, कब आ रही है, कब जा रही है। उसके बाद जब हमारी सोच बदल जाएगी तो फिर हम ये सोचें कि हमारा जो अमल है वो अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक है कि नहीं है। अगर उसके हुक्म के मुताबिक है तो फिर आपको दुनिया की परवाह नहीं करनी है, क्योंकि पड़ोसी जो भी करेंगे, हमें ये हुक्म दिया गया है इस्लाम में कि आप बुराइयों को नेकी से बदलिए। तो अगर कोई आपके साथ बुराई कर रहा है, कोई आपको बुरा भला कर रहा है, कोई किसी को आपके जाने से परेशानी हो रही है, तो आप हुस्न सलूक से उसको बदल सकते हैं। आप कभी इस बात का इजहार मत कीजिए उसके सामने कि आंटी आप तो मुझे ऐसा कह रही थी और मुझे मालूम हुआ है। आप उनके सामने अच्छे से पेश आइए, उनको सलाम दुआ कीजिए उनसे। तो इस तरह आप देखेंगे कि रफ्ता रफ्ता
उनकी सोच अपने आप बदल जाएगी। जी, शहनाज साहबा, आपसे हम जानना चाहते हैं, अमूमन ऐसा होता है कि रोजगार के ताल्लुक से हमारे मशरक़ी समाज का जो ताल्लुक है, अमूमन ये सोचा जाता है कि नहीं, घर में जरूरत है, जितनी इनकम होगी उतना हम अच्छा हमारा स्टेटस होगा या बच्चों की तालीम और तरबियत कर सकेंगे। लेकिन अगर शौहर की इनकम इतनी अच्छी है कि वो आसानी से अपनी तमाम जरूरियात पूरी कर सकता है, और अगर ये सवाल उसके पेरेंट्स की तरफ से अपनी बहू के लिए किया जाए कि भाई तुम्हारी सैलरी बहुत अच्छी है, फिर वो लड़की क्यों कमा रही है, और अगर लड़का ये जवाब देता है वो कमा रही है इसलिए कि उसे अच्छा लगता है, तो इस चीज को अप्रिशिएट करना कितना जरूरी है? बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक ना किसी भी काम के लिए आपको अप्रिशिएट किया जाएगा, आप उससे अच्छा काम नहीं कर पाएंगी, आपकी प्रोग्रेस स्टेगनेंट हो जाएगी। मुझे लगता है हम सबको एक दूसरे को अगर प्रोग्रेस देखते हैं तो हमें अप्रिशिएट करना चाहिए, हमें ये कोशिश करनी चाहिए काश हम भी वहां तक पहुंच जाएं। यहाँ पे मैं मिसाल देना चाहूंगी, हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के जमाने में उन्होंने एक ऐसा फील्ड जिसको कि मुझे लगता है कि आज तक भी सब लोग मुस्लिम लड़कियों के लिए अच्छा नहीं समझते हैं, जैसे यूपीएससी है, यानी एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब्स में जाना लड़कियों का, आईएएस बनना, आईएफएस बनना, इस तरह के। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के जमाने का वाकया है कि उन्होंने मार्केट अफेयर्स के लिए एक खातून को मुकर्रर किया था। मार्केट अफेयर्स को मैनेज करना, आप समझ सकते हैं कि ये पूरा का पूरा ऐसा काम है जिसके लिए उसको बाहर जाना है, मार्केट में लोगों से इंटरेक्ट करना है और उसके सारे अफेयर्स को मैनेज करना है। तो जब हमारी सहाबियात इस तरह के भी काम किया करती तो आज किसी लड़की को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। यहाँ सिर्फ कमाई का मसला नहीं होता है। अगर आपने कहा कि हस्बैंड बहुत अच्छा खासा कमाता है तो हम क्यों बाहर जाएं, लोग ये ऐसा डिमांड करते हैं, आप क्यों बाहर निकल रही हैं। देखिए, यहाँ मसला सिर्फ कमाई का नहीं है, यहाँ मसला एक औरत की सलाहियतों को जिला बख्शने का है। बिल्कुल, क्योंकि हम बाहर निकलते हैं, हम काम करते हैं इसलिए कि हम चाहते हैं कि जो हमारी सलाहियतें हैं उससे समाज को फायदा पहुंचे। बिल्कुल, तो इसको सिर्फ रोजगार से जोड़ करके लेना कि एक औरत बाहर निकल रही है ताकि 4 पैसे कमा के घर में लाए, बहुत लालची है, ये बहुत ही गलत सोच। बिल्कुल, और जो लोग ऐसा सोचते हैं वो यकीनन गलत सोचते हैं, क्योंकि एक समाज, एक घर, एक मुआशरा या पूरा मुल्क कौम तभी तरक्की कर सकता है जब सबकी सोच सही रास्ते पर हो। हर फर्द अपना मुहासबा करे, अपना निगरान है, बाकी लोगों को ना उनकी तरक्की से जलने की जरूरत है और ना उनकी राह में रोड़े अटकाने की जरूरत है। तो हमें उम्मीद है कि आज के इस मौजूद से आपको बहुत कुछ फायदा हुआ होगा, बहुत कुछ सोचने, समझने, सीखने, जानने और एक फैसला करने का भी मौका मिलेगा। तो आज के लिए इतना ही नाज़रीन, अपने मेहमानों का हद दर्जा शुक्रिया अदा करते हुए अपनी बहनों का भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। आपसे मुलाकात होगी जहान निस्वा के किसी और एपिसोड में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।